बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबह बखैर दोस्तों। अल्हम्दुलिल्लाह हम पाकिस्तानी हैं और हमें पाकिस्तानी होने पे बड़ा फ़ख्र है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अफ़वाज पाकिस्तान जिंदाबाद। दिलेराना हमारी अफ़वाज कोई भी ऐसा मसला हो जाए तो हमारी अफ़वाज पाकिस्तान हर वक्त पेश होती है। हम सलाम करते हैं अपने जो भी इदारे हमारे हैं अफ़वाज पाकिस्तान के। मैं ये कहना चाहता हूँ इस वीडियो के तसलसल से, हमारे यहाँ पाकिस्तान में रहने वाली अक़लीती बिरादरी जितने भी मुल्कों में, सूबों में, सिंध पंजाब में रहते हैं, और उनको कभी भी सर्टिफिकेट ये नहीं पेश करना पड़ता है कि हम पाकिस्तानी हैं। वो हमारे मुल्क में रहते हैं, वो कहते हैं कि भाई हम तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी हैं, इसमें हिंदू हो जाएं या मुस्लिम हो जाएं। और मैंने देखा है कि जो मीडिया है इंडिया की, इस वीडियो की तसल्सल से मैं इन मीडिया वालों को कहना चाहता हूँ कि ये कोशिश करते हैं कि जहाँ पे मुस्लिम आबादी होती है वहाँ पे जो कमज़ोर बंदे होते हैं, अगर कोई मस्जिद पे नमाज पढ़ के निकल रहा है तो वो वहाँ पहुँचते हैं, उनसे पूछते हैं, हाँ भाई ये जो हंगामा हुआ था, 28 आदमी मर गए हैं, अब पाकिस्तान को क्या करना चाहिए? तो वैसे वो जो होते हैं बंदे, अब वो जिसे कहें, जिसे पता ही नहीं होता, वो कहते हैं कि भाई इनका आपस का मामला है, अगर थोड़ी सी कोई बात करें गलत तो उसको हाईलाइट करते हैं, फिर ये हिंदू मुस्लिम का चक्कर हो जाता है। और हमारे यहाँ पाकिस्तान में बड़ी बड़ी बिल्डिंग हैं, बड़े बड़े इदारे हैं जो कि इंडियन के नाम पे बने हुए हैं, लेकिन हमारे जो मुस्लिम भाई हैं, जो हमारे इदारे हैं, वो कभी नहीं कहते हैं कि भाई इनको तोड़ो या ये करो। अभी कुछ दिन पहले मैंने देखा कि टीवी में, तो इंडिया के कोई शरपसंद थे, वो कराची बिरयानी या कोई दुकान था उसको तोड़ रहे थे। हमारे यहाँ बम्बई, दिल्ली, निहारी, पता नहीं क्या क्या है, और हमारे बंदे जो भी हैं ये कभी भी नहीं कहते हैं कि भाई हम इनको नुकसान दें, क्योंकि वो उनको पता है हम अपने मुल्क में रहते हैं, हमारा मुल्क जिंदाबाद, और हमें कोई सर्टिफिकेट पेश करने की ज़रूरत नहीं होती है। और हमारे जो मुस्लिम भाई हैं इंडिया में, वो अपने मुल्क में रहते हैं, मैंने देखा है कई बार, बड़ा उनको तंग करते हैं ये इंडिया वाले। लेकिन जो भी बंदा हो, अगर मैं पाकिस्तानी हूँ तो मेरा पाकिस्तान पे फ़ख्र है और मैं पाकिस्तान का बंदा हूँ। अगर कोई इंडियन मुस्लिम है तो वो अपने मुल्क से सच्चा है। ये बात नहीं कि भाई मैं अभी पाकिस्तान की सपोर्ट करूँ या बांग्लादेश की सपोर्ट करूँ, ये कतई नहीं होता। जहाँ जिधर भी रहते हैं वो अपने मुल्क की सपोर्ट करते हैं। लेकिन देखा जाए मीडिया वाले और ये जो मोदी सरकार है, मैं इसको कहना चाहता हूँ कि ये मुस्लिम जो भी बंदे हैं उनके ख़िलाफ़ ये शुरू से ही इसकी जो पार्टी है ये मुस्लिम को बर्दाश्त नहीं करती है। और मैंने कई मरतबा देखा है जो कमज़ोर होते हैं मुस्लिम, उनको पकड़ के वो नारे लगवाते हैं, बोलो जय श्री राम बोलो, ये बोलो, वो बोले, बेचारे बोलते हैं, क्योंकि हुकूमत उनकी है। और उनको इतने साल हो गए पाकिस्तान इंडिया बने हुए, उनको आज तक हर वक्त यही सर्टिफिकेट देना पड़ता है कि हम हिंदुस्तानी हैं। और हमारे यहाँ पाकिस्तान में ये कभी भी नहीं है, जितने भी हिंदू बैठे ये कभी भी सर्टिफिकेट नहीं देते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं। वो कहते हैं भाई हम तो इधर के हैं, इधर ही मरेंगे, इस मिट्टी में जाएंगे। तो देखा जाए हमारा मुल्क तमाम कलमे पे बना, और हमें अल्लाह ताला ने ऐसा
ملک عطا کیا، اور الحمدللہ اور ایسا کہاں بھی ملک نہیں ہے جیسا ہمارا پیارا ملک ہے، اور ہمیں اپنے ملک پہ فخر ہے، ہمارے افواج پہ فخر ہے جو کہ سرحدوں پہ کھڑے ہوتے ہیں، ہم ساری رات سوتے ہیں اور وہ ہماری حفاظت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی ہر وقت مدد کرے، ہمت کرے۔ اور دوسری یہ بات کہ یہ جو لڑائی ہے، لڑائی جیسے ایک اپنا تھا انڈیا میں، ایک بچے سے انٹرویو ہو رہا تھا، محمد کیف بچے کا نام تھا، ان سے بڑے سوال جواب کر رہے تھے، لیکن اس نے کھرا بولا کہ بھائی وہاں بھی مسلم بھی پاکستان میں بھی ہیں اور ہندو بھی ہیں، ہندو بھی ہیں، اور انڈیا میں مسلم بھی ہیں اور ہندو بھی ہیں، کیوں ان کو ماریں؟ تو اس نے امن کا پیغام دیا، چھوٹے سے بچے نے۔ ہمارے پڑوسی ہم دونوں ملک ہیں، ہمیں محبت میں رہنا چاہیے، ایک دوسرے سے سسٹم ایسا سیدھا کرنا چاہیے، واپار وغیرہ کرنا چاہیے، وہاں کی چیزیں یہاں کی چیزیں، اور اپنا ایسے لڑائی جھگڑے میں رکھا کچھ نہیں ہے۔ یہ اپنا سیاست تو چمکاتے ہیں، ہم خود متاثر ہیں، ہمارا ملک متاثر ہے۔ ہمارے ہاں دہشت گرد کبھی کس روپ میں آ جاتے ہیں، کبھی کس روپ میں آتے ہیں۔ ہم اپنی جو اپنا ملک ہے اس میں کوشش کرتے ہیں کہ دہشت گردی ختم کی جائے۔ بڑے بڑے ہمارے لیڈر دہشت گردی کی بڑھ چڑھ گئے، آپ نے دیکھا کئی شہید ہو گئے، اور ہم اب اس ٹائم سے لگے ہوئے ہیں، ہمارے کتنے سال ہو گئے۔ اور یہ ملک جو اگر ہمارا ملک پاکستان ہے، پیارا وطن، جس نے انڈین سرکار کو کہا کہ جو دہشت گردی ہوئی ہے ہمیں بہت افسوس ہوا ہے، آپ تیسرے کوئی ٹیم کو نیوٹرل امپائر سے ہم انکوائری کراتے ہیں، اگر ہم ملوث نکلے تو اس کے ہمیں جواب دیں، لیکن انہوں نے حملہ کیا، ہماری افواج نے صبر کیا، اور 2-3 دن صبر کرنے کے بعد اس نے ان کو سبق سکھایا کہ بھائی ہم ضرور چھوٹا ملک ہے ہمارا، لیکن ضرور ہم اپنے ملک کی حفاظت کرنا جانتے ہیں۔ میرا یہ پیغام ہے کہ لڑائی جھگڑے میں کچھ نہیں رکھا، جتنی محبت سے رہیں گے، یہ زندگی آنی جانی ہے، کل ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اپنا سسٹم ایسا بنانا چاہیے، لڑائی جھگڑے سے کچھ نہیں ملے گا۔ جیسے ہمارے ہاں یہاں ہندو بھائی جتنے بھی رہتے ہیں ان کو کوئی سرٹیفکیٹ دینے کی ضرورت نہیں کہ ہم پاکستانی ہیں، بالکل وہ پاکستانی ہیں، پاکستان میں رہیں گے، یہاں مریں گے، یہاں دفن ہوں گے۔ لیکن جو انڈین میں پاکستانی ہیں، وہ انڈین میں جو اپنا انڈین میں مسلمان برادری جو ہے اس کو سرٹیفکیٹ دینا پڑتا ہے۔ آج تک اس کو کتنے سال ہو گئے جدا ہوئے، لیکن ان کو سرٹیفکیٹ دینا پڑ رہا ہے کہ بھائی ہم ہندوستانی ہیں۔ تو ہمارے یہاں ایسا نہیں ہے، ہم امن چاہتے ہیں، امن والے لوگ ہیں، امن چاہتے ہیں، امن ہوگا تو ہم بھی ہوں گے، دشمن بھی ہوں گے، سجن بھی ہوں گے، امن کے ساتھ ہی ہوں گے۔ اور میں اپیل کرتا ہوں دونوں حکومتوں کو کہ یہ لڑائی جھگڑے میں کچھ نہیں رکھا، آپس میں کوشش کر کے بنے تو بہتر ہے۔ بڑی مہربانی۔